Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. This is Ibn Asraf from FEI. This class is history, chapter number 3, the making of global world. This is the lecture number 3 of this chapter. Let's start today's first topic. Our today's first topic is indentured labor migration from India. तो अगर हम 19th सेंचुरी की बात करें तो 19th सेंचुरी में एक तरफ फास्टर ग्रोथ हो रही थी इकोनॉमी की और दूसरी तरफ लोगों की मिजरी या परेशानियां बढ़ रही थी। एक तरफ हायर इनकम्स थी कुछ लोगों के लिए, लेकिन दूसरी तरफ काफ़ी ज़्यादा लोग पॉवर्टी में अपनी ज़िंदगी बसर कर रहे थे। एक तरफ टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट हो रही थी और दूसरी तरफ काफ़ी ज़्यादा लोगों को खाने-पीने की चीज़ें भी मैसर नहीं हो पा रही थी। तो अगर हम देखें ये जो इंडेंचर्ड लेबर सिस्टम था, ये एक्चुअली में एक अल्टरनेटिव बनाया था यूरोपियन कंट्रीज़ ने, क्योंकि जिस तरह से स्लेवरी को एबॉलिश किया गया था, ख़त्म किया गया था, अब इन्होंने इसके बदले इंडेंचर्ड लेबर सिस्टम अपनाया। तो ये क्या होता था, इंडिया से बहुत सारे लोगों को कॉन्ट्रैक्ट पर दूर-दराज इलाकों में लिया जाता था, लेकिन अगर हम इंडिया के उन रीजन्स की बात करें जहाँ से इन लोगों को लिया जाता था एज़ इंडेंचर्ड लेबर्स, वो थे ईस्टर्न उत्तर प्रदेश, बिहार, सेंट्रल इंडिया एंड द ड्राई रीजन्स ऑफ तमिलनाडु। तो ये वो इलाके थे जहाँ पे लोग काफ़ी मुश्किलात की ज़िंदगी गुजार रहे थे और ख़ास तौर पे वो लोग जो लैंडलेस थे। तो इनको कॉन्ट्रैक्टर्स कॉन्ट्रैक्ट पर लेते थे और उसके बाद दूर-दराज इलाकों में इनको लिया जाता था। तो अगर हम देखें कि इनका जो इनके टर्म्स फॉर इंडेंचर्ड लेबर क्या होते थे, तो इंडिया और चाइना से लेबर्स को प्लांटेशंस में काम करने के लिए लिया जाता था या माइन्स में काम करने के लिए बहुत सारी जगहों में दुनिया की थी, और ये वापस उनसे वादा किया जाता था कि 5 साल तक आपको हमारे साथ काम करना है और 5 साल के बाद आपको हम वापस छोड़ देंगे। तो जिन एरियाज़ में इनको लिया गया वो कुछ इस तरह से थे। तो अगर हम बात करें सबसे पहले कैरिबियन आइलैंड्स, जिनमें मेनली ट्रिनिडेड, गयाना एंड सूरीनाम आते थे। इसके अलावा मॉरिशस, फिजी, और इसके अलावा हम कह सकते हैं कि जो आसाम में प्लांटेशंस थी चाय की, तो वहाँ पे भी इन इंडेंचर्ड लेबर्स को लिया गया। उसके बाद अगर हम बात करें जो एजेंट्स इनको रिक्रूट कर रहे थे, तो उनको काफ़ी ज़्यादा कमीशन वगैरह मिलती थी ब्रिटिशर्स की तरफ से। तो हम कह सकते हैं कि जो लोग इस इंडेंचर्ड लेबर सिस्टम के अंडर में काम करने के लिए गए अलग-अलग जगहों पे, तो एक्चुअली में वो गरीबी से परेशान थे, तो वो अपने घर वालों के लिए कुछ करना चाहते थे। लेकिन ये जो एजेंट्स उनको काम देने का दिलासा दे रहे थे, वो उनको फ़ॉल्स इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते थे, और ये भी कि किस डेस्टिनेशन पे आपको लिया जाएगा, वो भी उनसे छुपा लिया जाता था। तो उनको पता नहीं था कि कितनी दूर हमें जाना है, कहाँ पे जाना है। जैसे अभी हम बात करेंगे कैरिबियन आइलैंड्स या फिजी की, तो ये तो दुनिया के 2 अलग-अलग किनारों पे है। जैसे कि फिजी पैसिफिक ओशन में है, कैरिबियन आइलैंड्स अटलांटिक ओशन में है। तो ये काफ़ी लंबा सफ़र था। अगर पहले से वर्कर्स को पता चलता, तो शायद वो इस मतलब किस्म का कॉन्ट्रैक्ट साइन नहीं करते। उसके बाद अगर हम देखें, अ, उन्होंने वहाँ पे जाके क्या देखा कि जो भी कॉन्ट्रैक्टर्स ने उनसे वादे किए थे वो सारे झूठ थे। वहाँ पे काम भी काफ़ी ज़्यादा मुश्किल था। बहुत सारे लोगों ने वहाँ से भागने की कोशिश की, उनको फिर पकड़ लिया गया। उसके बाद उनको काफ़ी ज़्यादा टॉर्चर वगैरह किया गया, और या तो हम ये कह सकते हैं कि उनको ज़्यादा से ज़्यादा काम पे वहाँ पे फिर से लगाया गया। उसके बाद अगर हम देखें, वहाँ पे जो हम कह सकते हैं कल्चरल ट्रांसमिशन हो गया, क्योंकि बहुत सारे इलाकों से लोग कैरिबियन आइलैंड्स, फिजी वगैरह में काम करने के लिए लिए गए थे, और वहाँ पे कल्चरल इंटरमिक्स हो गया। जैसे हम मुहर्रम की बात करते हैं, जो शिया कम्युनिटी में, जो हम हमारे मुसलमानों में शिया कम्युनिटी है, वो लोग मुहर्रम प्रोसेशन मनाते हैं। तो ट्रिनिडेड में ये एनुअल मुहर्रम प्रोसेशन में सभी कल्चर्स के लोग पार्टिसिपेट करते थे, और उसमें वो ड्रम्स वगैरह भी बजाते थे, तो उसको वहाँ पे होशे कहते थे, और जिसमें हर एक किस्म के रेस या रिलीजन के लोग ज्वाइन करते थे। इसके अलावा अगर हम बात करें, अ, अ, जो एक प्रोटेस्टेंट रिलीजन था रास्ताफारियानिज्म, बॉब मार्ली भी इस रिलीजन को मानते थे। एक्चुअली में इथोपिया के किंग ने दावा किया था कि हज़रत ईसा का जो दूसरा जन्म हुआ है वो मेरी शक्ल में हुआ है। तो उसके बाद ये प्रोटेस्टेंट रिलीजन बना था। तो इसको भी काफ़ी ज़्यादा लोग वहाँ पे मानने लगे थे कैरेबियन में, और
اگر ہم بات کریں، اگر ہم اس وقت دیکھیں جو پریزنٹ کنڈیشنز ہیں انڈینچرڈ لیبرز کی، تو انڈینچرڈ لیبرز نے الگ الگ جگہوں پہ، جیسے فجی ہے، کیریبین آئیلینڈس ہے، افریقہ وغیرہ ہے، وہاں پہ اپنی کالونیز بنائی ہے، جہاں پہ ابھی بھی وہ رہتے ہیں، ان کے جو ہم کہہ سکتے ہیں ڈسینڈنٹس۔ وی ایس نیپال کی اگر بات کریں، جو نوبل پرائز ونر ہے، وہ ابھی بھی ویسٹ انڈیز میں مطلب رہائش پذیر ہے، ان کے پریوار والے ہیں، تو ایکچولی میں ان کے اینسسٹرز بھی ایز این انڈینچرڈ لیبر وہاں پہ گئے تھے۔ اس کے علاوہ بہت سارے کرکٹرز جو ویسٹ انڈیز کے ہیں، جیسے کہ شیو نارائن چندر پال، رام نریش سرمان وغیرہ، ہمیں اکثر دیکھنے کو ملتا ہے کہ ان کے نام انڈینز کے ساتھ ملتے جلتے ہیں۔ ایکچولی میں ان کے بھی اینسسٹرز انڈیا سے ہی گئے تھے ایز این انڈینچرڈ لیبر۔ اور اگر ہم اس کے علاوہ دیکھیں، یہ جو انڈینچرڈ لیبر سسٹم تھا، بہت سارے لوگ اس کو ابیوزو قرار دیتے تھے اور مانتے تھے کہ یہ لوگوں پہ ظلم ہے۔ اس کے بعد اگر ہم دیکھیں، ارلی 20th سینچری سے ہی نیشنلسٹ لیڈر جو انڈیا کے تھے، انہوں نے اس کو کرٹیسائز کرنا شروع کیا۔ فائنلی انڈیا میں 1921 میں انڈینچرڈ لیبر سسٹم کو ایبالش کیا گیا۔ تو یہاں پر ہمارا جو ٹاپک ہے وہ ہے انڈین انٹرپرینورس ابراڈ۔ تو جو ہم کہہ سکتے ہیں بزنس کلاس انڈیا کا تھا، مطلب ارلی 19 سینچری وغیرہ میں، تو وہ کس طرح سے یہاں پہ بینکنگ سسٹم وغیرہ یا پیسوں کا انتظام کرتے تھے جب لوگوں کو ضرورت وغیرہ پڑتی تھی۔ تو اگر ہم دیکھیں تو انٹرنیشنل مارکیٹ کے لیے فوڈ پروڈیوس کرنا آسان بات نہیں ہوتی ہے، اس کے لیے کافی زیادہ کیپٹل، پیسوں کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو یہاں پہ اگر ہم بات کریں شکاری پوری شرافس اینڈ نٹوکوٹیائی چیتیارز، تو یہ شکاری پوری شرافس گجرات اوریجن کے تھے اور نٹوکوٹیائی چیتیارز تامل ناڈو اوریجن کے تھے۔ They financed agricultural export to Central Asia and South Asia. They used their own funds or borrowed from European banks. They had sophisticated system. تو sophisticated system کا مطلب ہوتا ہے کسی بھی جگہ پہ اگر پیسوں کی ضرورت کسی کو ہوتی تھی تو یہ پرووائڈ کرواتے تھے۔ اس وقت ایسی فیسلٹیز آج کی جیسی نہیں تھی کہ آن لائن ٹرانزیکشن وغیرہ ہوتی تھی، لیکن ان کے پاس بہت اچھا سسٹم تھا، یہ پیسے وغیرہ کہیں پر بھی ٹرانسفر وغیرہ کرا سکتے تھے، تو دور دراز علاقوں میں بھی۔ تو اگر ہم دیکھیں ان نٹوکوٹیائی چیتیارز اور شکاری پوری شرافس کے علاوہ، جو انڈیا کے سندھی ٹریڈرز وغیرہ تھے، انہوں نے بھی افریقہ میں کافی حد تک ٹریڈ کیا، بہت سارے آئٹمز وغیرہ بھی وہ پورٹس وغیرہ پہ بیچتے تھے۔ ان کا بزنس اس لیے بھی فلورش ہوا کیونکہ اس وقت ٹورسٹس وغیرہ جو بھی آتے تھے یورپین کنٹریز سے، وہ ان کی چیزیں وغیرہ خریدتے تھے۔ تو یہ اس طرح کا سسٹم تھا ارلی انٹرپرینورس میں، جن لوگوں نے کافی زیادہ ہیلپ کی، اور جیسے ہم نے پہلے بھی کہا کہ انہوں نے یورپین بینکس وغیرہ کا بھی استعمال کیا، ان کے پیسوں کا بھی استعمال کیا۔ جیسے شکاری پوری شرافس اور نٹوکوٹیائی چیتیارز نے دور دراز علاقوں میں بھی ٹریڈ کیا اور وہاں پہ بھی کافی زیادہ انویسٹمنٹ وغیرہ کی۔ تو یہ ارلی انٹرپرینورس میں سے کچھ لوگ تھے۔ ان کے علاوہ اگر ہم بات کریں نٹوکوٹیائی چیتیارز، شکاری پوری شرافس یا سندھی ٹریڈرز کے علاوہ حیدرآبادی ٹریڈرز وغیرہ بھی اس میں شامل تھے۔ انڈین ٹریڈ کالونیلزم اینڈ دی گلوبل سسٹم، اگر ہم بات کریں انڈیا کا ٹریڈ پرانے زمانے سے ہی آؤٹ سائڈ ورلڈ سے تھا۔ تو کہا جاتا ہے کہ ارمینیا سے بہت مطلب پہلے جو ٹریڈرز تھے نارتھ ویسٹرن فرنٹائر سے، جہاں سے آج پاکستان ہے، تو وہاں سے وہ پنجاب آتے تھے، پنجاب سے وہ اونٹوں کے اوپر لاد کر یا فائن کوالٹی آف جو کاٹن ہے وہ لے جا کر ایران، عراق اور سینٹرل ایشیا میں بیچتے تھے۔ تو یہ جو فائن کوالٹی آف انڈیا تھا، اس کی کافی زیادہ ڈیمانڈ تھی، اور جو باقی کنٹریز میں اس وقت کاٹن بن رہا تھا وہ کورس ٹائپ کا ہوتا تھا، وہ اچھی کوالٹی کا نہیں ہوتا تھا۔ پھر اس کے بعد جب یورپین کمپنیز یہاں پہ آئی، انہوں نے بھی انڈین ٹیکسٹائلز یا انڈیا کا کپڑا جو ہے یورپ ایکسپورٹ کرنا شروع کیا۔ لیکن بعد میں جب انگلینڈ میں انڈسٹریز وغیرہ قائم ہوئی تو انڈین ٹیکسٹائلز کی ڈیمانڈ دھیرے دھیرے کم ہونے لگی۔ سب سے پہلے وہاں کے انڈسٹریلسٹس نے گورنمنٹ کو پریشرائز کیا کہ آپ انڈیا کے کلوتھ پہ امپورٹ ڈیوٹیز لگائے، تاکہ وہ انگلینڈ کے لوگوں کو مہنگا پڑے اور وہ انگلینڈ میں بنی جو انڈسٹریز ہے وہی انہیں کا کپڑا استعمال کرے۔ تو اس کے بعد دھیرے دھیرے انڈیا سے جو کپڑا تھا انگلینڈ جانا کم ہو گیا۔
अगर हम 1800 की बात करें, तकरीबन 30% इंडिया से जो टेक्सटाइल्स थे वो एक्सपोर्ट होते थे इंग्लैंड, और ये 1815 में 15% पे पहुंचा और 1870 में 3% पे। इसका मतलब काफी ज्यादा डिक्लाइन आया इसमें। लेकिन दूसरी तरफ जो इंडस्ट्रीज कायम हुई थी इंग्लैंड में, उनको रॉ कॉटन की जरूरत पड़ती थी, तो रॉ कॉटन की डिमांड वहां पे बढ़ने लगी। 1812 में 5% ही रॉ कॉटन इंग्लैंड एक्सपोर्ट होता था, लेकिन 1871 में 35% जो कॉटन था रॉ कॉटन वो वहाँ पे एक्सपोर्ट होता था। इसके अलावा और भी चीज़ें, इंडिगो, ये भी मतलब, या जूट, इसके अलावा हम कह सकते हैं जो वीट वगैरह था वो भी एक्सपोर्ट होता था इंग्लैंड, यहाँ से, इंडिया से। इसके अलावा चाइना से बहुत पुराने ज़माने से ही इंग्लैंड वाले चाय लेते थे, चाय खरीदते थे, लेकिन चाय के बदले इंग्लैंड वालों को गोल्ड या सिल्वर कॉइन्स देनी पड़ती थी। तो बाद में उन्होंने सोचा कि क्यों ना हम कोई अल्टरनेटिव यहाँ पे ढूंढे, तो उन्होंने सोचा कि मतलब यहाँ पे उनको इन्फॉर्मेशन मिली कि चाइना के लोगों को ओपियम की लत लगी है, वो एज ड्रग्स उनको इस्तेमाल करते हैं। तो चाइना वालों ने इंडिया में ओपियम प्रोड्यूस करके चाइना उसको स्मगल करना शुरू कर दिया। तो उस ओपियम से जो भी पैसे आते थे उसी से वो चाय खरीदने लगे। तो इस तरह से उन्हें गोल्ड या सिल्वर फिर बाद में नहीं देना पड़ा। लेकिन सबसे बड़ा बेनिफिट जो ब्रिटिशर्स को इंडिया के ट्रेड से हुआ, वो था ट्रेड सरप्लस। ट्रेड सरप्लस ये होता है कि इंडिया से जो भी चीज़ें ब्रिटिशर्स लेते थे वो सस्ते दामों में लेते थे, और वहाँ से जो भी चीज़ें यहाँ आती थी वो महंगे दामों में आती थी। इसमें जो उनका मतलब बेनिफिट होता था, उनका प्रॉफिट होता था, उससे वो काफ़ी ज़्यादा मतलब चीज़ें करते थे, जैसे होम चार्जेस देना, जैसे कि ब्रिटिश ऑफिशियल्स को यहाँ पे जो फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करना, उनको फिर बाद में पेंशन देना। इसके अलावा डेब्ट वगैरह, जो एक्सटर्नल डेब्ट था, फॉर एग्जांपल अगर वो अमेरिका से कोई चीज़ लाते थे उसमें उनको फ़ायदा नहीं मिलता था, तो ये पैसे भी इंडियन ट्रेड से वो हासिल करते थे। इसके अलावा इंटर वार इकोनॉमी, तो यहाँ पे ये चीज़ देखनी ज़रूरी है कि अगर हम देखें, इंटर वार, फर्स्ट वर्ल्ड वार 1914 से लेकर 1918 तक चला। तो ये दो बड़े पावरफुल ग्रुप्स में हुआ। एक तरफ एलाइड पावर्स थे और दूसरी तरफ सेंट्रल पावर्स थे। एलाइड पावर्स में ब्रिटेन, फ्रांस और रशिया थी, और 1917 में इसको ज्वाइन किया यूएसए ने। दूसरी तरफ सेंट्रल पावर्स में जर्मनी, ऑस्ट्रिया ऑस्ट्रिया हंगरी एंड ऑटोमन टर्की थी। और इन दोनों के बीच में जो जंग हुई, ये 4 साल से भी ज़्यादा चली, और इसमें काफ़ी ज़्यादा हम कह सकते हैं इंडस्ट्रियल नेशन ही जो वाबस्ता थी। इसमें काफ़ी ज़्यादा जो हम कह सकते हैं मॉडर्न टेक्नोलॉजी, जिसमें मशीन गन्स, टैंक्स, एयरक्राफ्ट्स, केमिकल वेपन्स वगैरह का इस्तेमाल हुआ, और इसमें काफ़ी ज़्यादा नुकसान भी हुआ। 9 मिलियन के आसपास में लोग मरे, और 20 मिलियन के आसपास यहाँ पे लोग जख्मी हुए इस वर्ल्ड वार में। तो ये यूरोप में लड़ा गया, लेकिन इसका इम्पैक्ट वर्ल्ड वाइड देखने को मिला। तो अगर हम देखें, इस वार में मैन ऑफ वर्किंग एज जो थे उनकी मौतें ज़्यादा हुई। तो इसका मतलब जो फैक्ट्री इंडस्ट्रीज में काम करने के लायक मर्द थे, उनकी वहाँ पे ज़्यादा अमवात हुई, जिसकी वजह से उनके घरों में जो इनकम थी वो कम होने लगी, डिक्लाइन होने लगी। तो उसके बाद इंडस्ट्रीज को रिस्ट्रक्चर किया गया, क्योंकि अगर हम बात करें, पहले वहाँ पे अलग अलग किस्म की इंडस्ट्रीज थी जो कपड़ा, शू वगैरह बाकी चीज़ें बनाती थी, लेकिन अब पूरी की पूरी सोसाइटी इन 4-5 सालों में वार के रिलेटेड ही सोचने लगी, और मैन के लिए मतलब चले गए, जंग लड़ने के लिए चले गए, और वुमेन उसको इंडस्ट्रीज में काम मिलने लगा। कौन सी इंडस्ट्रीज? वार टाइम इंडस्ट्रीज। अब वहाँ पे हथियार बन रहे थे, सोल्जर्स के लिए यूनिफॉर्म्स बन रही थी, या दूसरी चीज़ें बन रही थी जो उस वक्त नीड ऑफ आवर थी। तो उसके बाद अगर हम देखें, पोस्ट वार रिकवरी, तो पोस्ट वार रिकवरी किस तरह से हुई? अगर हम सबसे पहले देखें, तो इस फर्स्ट वर्ल्ड वार के बाद काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ा ब्रिटेन को, क्योंकि ब्रिटेन जो था वो वार से पहले वर्ल्ड लीडिंग इकोनॉमी थी, लेकिन वार के बाद ब्रिटेन ने काफ़ी ज़्यादा मतलब हम कह सकते हैं क्राइसिस वहाँ पे आ गए। इंडिया एंड जापान जो थी
وہاں پہ اب انڈسٹریز وغیرہ بننے لگی تھی۔ اب برٹین جو تھا وہ اپنی پرانی پوزیشن انڈین مارکیٹ میں واپس حاصل نہیں کر پایا۔ اور اس کے علاوہ اگر ہم دیکھیں، برٹین نے بہت سارا قرضہ یو ایس اے کی گورنمنٹ اور یو ایس اے کے سٹیزن سے لی تھی۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ برٹین جو اس وقت تک سب کو قرضہ دیتا تھا، اب خود قرضے میں ڈوب گیا تھا۔ تو یہاں پہ ہم نے بات کی تھی کہ مطلب جو برٹین تھا وہ کافی زیادہ اسٹرگل کر رہا تھا۔ اگر ہم دیکھیں پروڈکشن میں مطلب بہت کمی آئی تھی، انمپلائمنٹ ریٹ زیادہ بڑھ گئی تھی۔ کہا جاتا ہے ہر 5 میں سے ایک ورکر جو برٹین میں تھا وہ اب انمپلائڈ تھا۔ تو لوگ کافی زیادہ پریشان تھے، اینکشس تھے۔ تو اگر دوسری طرف دیکھیے ایگریکلچر اکونامی پوسٹ وار ورلڈ وار کے بعد، تو ایگریکلچر اکونامی میں بھی کافی کرائسس تھے۔ اگر ہم دیکھیں پہلے فرسٹ ورلڈ وار سے پہلے جو ایسٹرن یورپ رشیا وغیرہ تھا وہ ویٹ پروڈیوسنگ میں کافی زیادہ آگے تھا، لیکن فرسٹ ورلڈ وار کے دوران کینیڈا، امریکہ اور آسٹریلیا میں جو ویٹ پروڈکشن ایریاز تھے ان کو ایکسپینڈ کیا گیا، زیادہ سے زیادہ بڑھایا گیا، تو ان ایریاز نے اس وقت زیادہ پیسے کما لیے۔ ویٹ پرائسز پھیل ہو گئے فرسٹ ورلڈ وار کے بعد، کیونکہ ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ کینیڈا، امریکہ اور آسٹریلیا پہلے سے ہی اوور پروڈکشن کر رہا ہے، لیکن دوسری طرف سے جب یورپ نے بھی پروڈکشن واپس کی تو اس کی وجہ سے ویٹ کے پرائسز میں کافی زیادہ گراوٹ آئی، اور خریدار ان کو خریدنے کے لیے بھی نہیں تھے۔ اب یہ جو کسان تھے یہ خود قرضے میں ڈوب گئے۔ تو اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ رائز آف ماس پروڈکشن اینڈ کنزپشن۔ اگر ہم دیکھیں یو ایس اے نے کافی زیادہ ترقی کی 1920s میں، کیونکہ اگر ہم دیکھیں فرسٹ ورلڈ وار میں یورپ پوری طرح سے لڑ رہا تھا، لیکن دوسری طرف امریکہ ہی انہیں فوڈ گرینز، ہتھیار وغیرہ پرووائڈ کر رہا تھا، جس سے یو ایس اے کے سٹیزنز نے کافی اوورسی مطلب ہم کہہ سکتے ہیں پراپرٹی وغیرہ حاصل کی۔ تو اس کے بعد اگر ہم دیکھیں ماس پروڈکشن شروع ہونے لگی امریکہ میں، ہنری فورڈ نے اس کی شروعات کی، جس کو پیونیئر، جو شروعات کرنے والا ہو، کہا جاتا ہے ماس پروڈکشن کی۔ ماس پروڈکشن کا مطلب ہوتا ہے زیادہ مقدار میں جب کوئی چیز بنتی ہے جس کو عام لوگ بھی افورڈ کر سکتے ہیں۔ تو انہوں نے ڈیٹرائٹ میں ایک کار مینوفیکچرنگ انڈسٹری کھولی، جہاں پہ انہوں نے ماس پروڈکشن کے لیے ٹی ماڈل کی گاڑی، فورڈ گاڑی چنی، اور یہ جو فورڈسٹ انڈسٹری تھی اس میں یو ایس اے میں مطلب پریکٹس ہونے لگی 1920s میں۔ اگر ہم دیکھیں اس کے لیے شکاگو میں انہوں نے سلاٹر ہاؤس دیکھا تھا، جہاں پہ ان کو یہ کنسپٹ آیا، جہاں پہ اسمبلی لائن پہ جانوروں کو سلاٹر کیا جاتا تھا، ذبح کیا جاتا تھا، اس کے بعد کنویئر بیلٹ پہ وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ موو ہوتا تھا، تو دوسرا انسان اس کی کھال مطلب اتارتا تھا، تیسرا انسان اس کا اندرونی جو اسٹامک وغیرہ ہے وہ نکالتا تھا۔ اس طرح سے کچھ ہی منٹوں میں ایک جانور جو تھا الگ الگ حصوں میں بٹ کر بیچنے کے لیے، ان کے پارٹس بیچنے کے لیے تیار ہو جاتے تھے۔ تو انہوں نے اپنی ٹی ماڈل گاڑی کے لیے ایسی انڈسٹری چنی جہاں پہ انہوں نے اسمبلی لائن کا استعمال کیا، لیکن یہ ورکرز کو کافی زیادہ مشکل لگا، کیونکہ ہر مطلب 3 منٹ کے بعد ایک گاڑی تیار ہوتی تھی، تو یہ ورکرز کو کافی زیادہ مشکل لگا، کیونکہ ان کو اب مطلب ہر پل کام میں لگے رہنا تھا۔ اس سے پہلے وہ بات چیت وغیرہ بھی کرتے تھے، سگریٹ، چائے وغیرہ بھی بیچ میں پیتے تھے، لیکن اب ان کو ٹائم ہی نہیں مل رہا تھا اسمبلی لائن پہ، کچھ نہ کوئی پارٹ ان کو جوڑنا پڑتا تھا جو ان کو کام اسائن دیا گیا تھا۔ بعد میں جو ہنری فورڈ تھے انہوں نے وہاں پہ کیا کیا، انہوں نے اپنے ورکرز کی سیلری ڈبل کی، اور وہاں پہ ورکرز کی یونین وغیرہ بننے سے وہاں پہ ان کو روکا۔ اس طرح سے وہاں پہ جب یہ انڈسٹری ماس پروڈکشن کار بنانے میں کامیاب ہوئی، اس کے بعد یہ طریقہ باقی انڈسٹریز میں بھی، ریفریجریٹر انڈسٹری میں، واشنگ مشین انڈسٹری میں، گراموفون یا باقی جو چیزیں اس وقت بن رہی تھی، تو ان انڈسٹریلسٹس نے کافی زیادہ لون لیا، اور 1923 میں اگر ہم دیکھیں یو ایس میں تو لارجسٹ اوورسی لینڈر یو ایس اے کے مطلب ہم کہہ سکتے ہیں کنٹری گورنمنٹ یا ان کے سٹیزنز وغیرہ تھے۔ تو اس کے بعد کیا ہوا انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں بات کریں گے، تب تک کے لیے اسٹے سیف، امان اللہ۔